सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात में ईद उल फित्र आज मजहबी जोश व जज्बे से मनाई जा रही है। सऊदी अरब में बड़े इज्तिमात मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी में होंगे। मस्जिदुल हराम में इमाम काबाल शेख अब्दुल रहमान अल सदीस नमाज ईद का खुतबा और इमामत कराएंगे। मस्जिद नबवी में इमाम शेख अब्दुल्ला ईद की नमाज पढ़ाएंगे। लाखों फर्जंदान इस्लाम नमाज ईद अदा करेंगे। कतर, बहरीन, कुवैत, तुर्किया, रूस में भी आज ईद मनाई जा रही है। अमेरिका और फ्रांस में भी आज ईद होगी। रोयत के तहत ईद मनाने वाले चांद देखकर फैसला करेंगे। मुस्लिम कैलेंडर पर अमल करने वाले इतवार को ईद मनाएंगे। पाकिस्तान में शवाल का चांद देखने के लिए मरकजी रोयत हिलाल कमेटी का इजलास आज होगा। चेयरमैन मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद इजलास की सदारत करेंगे। कराची, लाहौर, कोयटा और पेशावर में जोनल कमेटियों के इजलास मुनक्किद होंगे। चांद के बारे में हतमी फैसला चेयरमैन रोयत हिलाल कमेटी करेंगे। शवाल का चांद 3:58 पर तश्कील पाया। गुरूब आफ्ताब के वक्त चांद की उम्र तकरीबन 27 घंटे होगी। आज पाकिस्तान में शवाल का चांद नजर आने का कवी इम्कान है। इंसानी आंख से चांद का नज़ारा किया जा सकेगा। स्पार्को हुकाम फ़लस्तीन, ओमान, शाम, मस्कत, ईरान शवाल का चांद नजर नहीं आया। ईद उल फितर कल बरोज़ पीर होगी। इंडोनेशिया, मलेशिया, बांग्लादेश में भी ईद उल फितर 31 मार्च बरोज़ पीर मनाने का ऐलान। फिलिपाइन, ब्रुनाई, ऑस्ट्रेलिया में भी ईद उल फितर कल होगी। वज़ीर-ए-आज़म का आलमी रहनुमाओं से टेलीफोनिक राब्ता। ईद उल फितर की मुबारकबाद। वज़ीर-ए-आज़म का पाकिस्तान और कतर के दरमियान करीबी और दीरीना बिरादराना ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार। तमाम शोबों में दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने के अज़्म का अयादा। वज़ीर-ए-आज़म ने गाज़ा में अमन के क़याम के लिए अमीर कतर के मुअस्सर किरदार को सराहा। जल्द दौरा पाकिस्तान की दावत दी। अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी का पाकिस्तानी अवाम के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म का ताजिकिस्तान के सदर से भी टेलीफोनिक राब्ता। ईद उल फित्र के पुरमसरत मौके पर दिली मुबारकबाद पेश की। ताजिक अवाम की सलामती, खुशहाली और तरक्की के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। दोनों मुल्कों में दो तरफ़ा ताल्लुकात की मौजूदा सूरत हाल का जायज़ा। वज़ीर-ए-आज़म का मिस्री सदर से भी टेलीफोनिक राब्ता। दोस्ताना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने की पाकिस्तान की ख्वाहिश का अयादा। मिस्री सदर का पाकिस्तान के साथ बाहमी तौर पर मुफीद ताउन को मजबूत बनाने की ख्वाहिश का इजहार। खुर्रम क़याम की कोशिशों में बड़ी पेशरफ्त। फ़रीक़ैन के दरमियान 8 माह के लिए अमन मुआहदा तय पा गया। इलाके में सड़कों की बहाली के लिए लाइहा अमल की तैयारी। जरगा में अमाइंदीन, फोर्सेज, नुमाइंदों, ज़िला इंतज़ामिया और दीगर हुकाम की शिरकत। ईद के मौके पर फ़रीक़ैन के दरमियान अमन मुआहदा तय पाने से ईद की खुशियाँ दोबाला हो गईं। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। डिप्टी कमिश्नर पारा चनार। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास जो ताकत है, कोई भी ऐसा प्रोजेक्ट जो सिंध के लिए नुकसानदेह होगा वो नहीं बन सकता। अगर सिंध के अवाम को नुकसान पहुंचता है तो उनके खिलाफ काम कर सकते हैं। पहले भी किया है। चोलिस्तान कनाल के ऊपर इरसा ने 17 जनवरी को उसका अप्रूवल दिया। सिंध ने उस पर शदीद एतराज़ किए, डिसेंटिंग नोट भी डाला। कालाबाग डैम भी कई लोग कहते थे ना, हमें अभी भी कहते हैं कि ऐसे भी लोग तो जमाने कहते हैं वो तो बन रहा है और आप लोग इधर बैठे हैं, जो बन रहा है पता नहीं कहाँ बना। केनाल्स मंसूबे पर पीपल्स पार्टी का बरहमी का इजहार। वफाकी हुकूमत गिराने की ताकत है। वफाक को केनाल्स मंसूबे पर हमारी बात माननी पड़ेगी। वज़ीर आला सिंध का जारहाना अंदाज। पीपल्स पार्टी के बगैर हुकूमत नहीं चल सकती। सिंध के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर हद तक जाएंगे। चोलिस्तान केनाल पर एतराज़ है, इसे नहीं बनने देंगे। कालाबाग डैम की तरह केनाल्स मंसूबा भी मुल्क के लिए नुकसानदा होगा। हमने बंदूक उठाने और लड़ने का नहीं कहा, आईनी रास्ता अपनाया। निगरान हुकूमत में चोलिस्तान को आबाद करने का फैसला हुआ। जनवरी में पंजाब हुकूमत ने केनाल पर प्रपोजल बनाया। पंजाब हुकूमत मनसूबा बंदी के बगैर 6 नहरों की तजवीज़ ले आई। मामले पर मुश्तरका मफादात कौंसिल की मंजूरी नहीं ली गई। एक्निक में केनाल्स का मामला उठाएंगे। सदर आसिफ अली जरदारी की ज़र सदारत मीटिंग को बहाना बनाकर केनाल्स की मंजूरी दी गई। सदर आसिफ अली जरदारी किसी केनाल की मंजूरी नहीं दी। इरसा के सर्टिफिकेट के खिलाफ हम CCI में गए थे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मीडिया से गुफ्तगू। सिक्योरिटी फोर्सेस का बलोचिस्तान के जिला कल्लात में इंटेलिजेंस की बुनियाद पर ऑपरेशन। शदीद फायरिंग के तबादले में 6 दहशतगर्द मारे गए। ऑपरेशन दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर किया गया।
ہلاک دہشت گرد قانون نافذ کرنے والے اداروں اور معصوم شہریوں کے خلاف دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث تھے۔ ISPR صدر مملکت، وزیر اعظم اور وفاقی وزیر داخلہ کا کامیاب کارروائی پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ صدر آصف علی زرداری کا دہشت گردی کے ناسور کے مکمل خاتمے کے لیے قومی عزم کا اظہار۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، کسی کو ملک کا امن تباہ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک جنگ جاری رکھیں گے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے کہا کہ بلوچستان کے دشمنوں کے خلاف جنگ جاری رہے گی۔ مستونگ کے علاقے لکپاس میں BNP کے دھرنے کے قریب مبینہ خودکش دھماکہ، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ سردار اختر مینگل اور BNP کی تمام سیاسی قیادت محفوظ ہے۔ بلوچستان حکومت واقعے کی مکمل چھان بین کر رہی ہے۔ اختر مینگل BNP اور عوام سے گزارش ہے حکومت کے ساتھ تعاون کریں، بات چیت سے صورتحال کو بہتر بنانے میں مدد کریں۔ ترجمان بلوچستان حکومت۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت کاؤنٹر ٹیررزم کمیٹی کا دوسرا اجلاس، صوبوں میں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کی استعداد کار بڑھانے کا جائزہ۔ وزارت خارجہ کے ذریعے افغان حکومت کے سامنے دہشت گردی کے مسئلے کو مؤثر طریقے سے اٹھانے کا فیصلہ۔ دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے وزیر اعظم، آرمی چیف اور تمام اسٹیک ہولڈرز ایک پیج پر ہیں۔ صوبوں کی مشاورت کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں کیا جائے گا۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کو درپیش چیلنجز کے پیش نظر ہر ممکن مدد فراہم کریں گے۔ فرنٹیئر کانسٹیبلری کی تنظیم نو کے بعد اسے نیشنل ریزرو پولیس میں تبدیل۔ گیس لائن یا گیس پاکٹ، کراچی کو رنگی کریک کے قریب لگی آگ معمہ بن گئی۔ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی میں لگی آگ بے قابو، مٹی اور فوم سے آگ بجھانے کی کوششیں بے سود۔ پانی کی پائپ لائن کی بورنگ کے دوران آگ بھڑک اٹھی۔ متاثرہ مقام پر کسی کمپنی کی گیس پائپ لائن موجود نہیں۔ آگ ممکنہ طور پر قدرتی گیس کے چھوٹے ذخیرے میں لگی۔ پانی اور گیس مکس ہے۔ آگ کی نوعیت جاننے کے لیے پانی کا ٹیسٹ کرایا جائے گا۔ آگ 2 سے 3 دن تک لگی رہ سکتی ہے۔ آگ بجھانے کا عمل فی الحال روک دیا گیا۔ آگ پر اسرار ہے، پانی پھینکے تو واپس آ جاتا ہے۔ فائر آفیسر محمد ظفر کی گفتگو۔ انفراسٹرکچر کو کوئی نقصان نہیں پہنچا، آگ کو پھیلنے سے روکنے کی کوشش ہے۔ سیمپل لیے گئے ہیں، رپورٹ کے مطابق فیصلہ کریں گے کون سی گیس ہے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کی گفتگو۔ PTI میں کوئی اختلافات نہیں، صرف 2-4 غیر اہم لوگ ہیں جو منہ چھپائے پھر رہے ہیں۔ مولانا کے خلاف باتیں کرنے والے بانی کی کاز کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ بانی سے ملاقات کی اجازت نہ دینے پر عید کے بعد توہین عدالت دائر کریں گے۔ اڈیالہ جیل کے باہر کسی کیمپ کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ سیکریٹری جنرل PTI سلمان اکرم راجہ کی پروگرام ٹونائٹ ود سمر عباس میں گفتگو۔ سازش کے تحت PTI کی قانونی ٹیم سے باہر کیا گیا۔ اس ٹیم کے ساتھ بانی PTI جیل سے باہر نہیں آ سکتے۔ سلمان اکرم راجہ انڈر ٹیکنگ دے کر سیاسی ملاقاتیں کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ وکیل فیصل چودھری۔ عید کی خوشیاں اپنوں کے بغیر ادھوری، پردیسیوں کے گھروں کو واپسی۔ لاہور، کراچی، راولپنڈی اور دیگر شہروں میں لاری اڈوں پر رش۔ ٹرانسپورٹرز من مانا کرایہ وصول کرنے لگے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا عید پر زائد کرایہ وصولی کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم۔ مریم نواز کی زائد کرایہ وصول کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا تمام اضلاع میں مقررہ کرایوں پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے ضروری اقدامات کا حکم۔ تمام بس اسٹینڈز پر کرایہ نامے نمایاں آویزاں کرنے کی ہدایت۔ عید کے موقع پر گھر کو لوٹنے والے مسافروں کے استحصال کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ہر بس اسٹینڈ پر کرایہ نامہ نمایاں آویزاں کر کے عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز۔ عالمی بینک نے پاکستان کے لیے $30 کروڑ قرض کی منظوری دے دی۔ یہ رقم صوبہ پنجاب میں فضائی آلودگی کے خاتمے کے لیے خرچ ہوگی۔ منصوبہ عالمی بینک کے نئے کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک کے تحت ہے۔ لاہور ڈویژن کے 13 ملین شہریوں کے لیے فضائی آلودگی میں کمی آئے گی۔